नून लीग एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए तैयार। फौज मेरा इदारा है, आइन के दायरे में रहकर बात जरूर करेंगे। पीडीएम के प्लेटफॉर्म से गुफ्तगू पर गौर मुमकिन, डायलॉग छुप छुपा कर नहीं, अवाम के सामने होगा। एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से करीबी रुफका से राबिते किए गए। मरियम नवाज का दावा, बात आगे बढ़ाने के लिए पहले हुक्मरानों को घर भेजना होगा। लीगी रहनुमा ने हुकूमत से मुज़ाकरात का इम्कान मुस्तरद कर दिया। PMLN जो परसों तक फौज के किरदार की बड़ी खिलाफ थी, आज क्या कह रही है कि मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया जाए। अपने कद से बड़ी लड़ाई ले ली थी। ये सारे टीवी के ऊपर ही शेर है ना, बाहर तो अंदर जाते हैं तो पाँव पकड़ लेते हैं। ये तो काउंसलर नहीं बन सकती, तो इनके प्रेशर के ऊपर को माइनस इमरान करेगा क्या? ईमान इनकी क्या बातें इनकी। ये तो एनआरओ लेना चाहते हैं, भले इन्हें वो हिंदुस्तान से जाके मिल जाए। पहले कहते हैं कि फौज सियासत में ना आए, अब फौज को कहते हैं हमें घर भेज दें, तो फिर वो ठीक है। ये गैर शाइस्ता, बचकाना और गैर जिम्मेदाराना बयान है। ये बाहर शेर, अंदर जाकर पांव पकड़ लेते हैं। फवाद चौधरी का रद्द-ए-अमल, मरियम नवाज सर्टिफाइड झूठी, इनकी ख्वाहिश पर माइनस इमरान नहीं हो सकता। शहबाज गिल का जवाब, लीगी रहनुमा का बयान गैर जिम्मेदाराना, क्या ये लक्ष्मी चौक में बात करेंगे? शेख रशीद का सवाल। सियासी बहरूपियों का जमहूरी लिबादा उतरकर कौम के सामने आ रहा है। पहले दिन कह दिया था इनकी कोई सोच है ना नजरिया। रोज अपने मौक़िफ़ से फिरने वाले अवाम की रहनुमाई के लायक नहीं हैं। शिबली फराज का ट्वीट, वोट को इज्जत दो का नारा दफन हो गया। इक़्तिदार की हवस खुलकर सामने आ गई। असद उमर की तनकीद, बयानिए का फ्रॉड खुलकर सामने आ गया। शहजाद अकबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कैलबरी क्वीन जो है, जो सर्टिफाइड झूठी है, ये इररेलेवेंट खातून ने रेलिवेंट होने के लिए ये एक पैगाम है ऑलिव ब्रांच कि मैंने जो किया मुझे पछतावा है और तौबा ताइब करती हूँ। शोबदाबाजी ना उससे हुकूमत मरगूब होगी और ना कोई इदारा। मरियम नवाज का बयान सियासी शोबताबाजी, हुकूमत या कोई इदारा मरूब नहीं होगा। कैलिबरी क्वीन इदारों को लड़ाने की साजिश कर रही हैं। फिरदौस आशिक अवान का रद्द-ए-अमल, मज़ार कायद की बेहुरमती के बाद आर्मी चीफ ने वज़ीर आज़म के कहने पर बिलावल को कॉल की थी। मुआवनी खुसूसी बराए इत्तलात पंजाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। क्लाइमेट चेंज की वजह से दो हमारी गंदम की जो क्रॉप्स हैं वो मुतासर हुई। चीनी के अंदर बदकिस्मती से एक पूरी कार्टलाइजेशन है जो कि कंपटीशन कमीशन ने अब वाज़े तौर पे सामने रख दी है कि मिल के प्राइस ऊपर कर देते हैं, जो बड़ी बदकिस्मती है। और इंशाल्लाह उसके ऊपर अब हम पूरा कदम उठा रहे हैं। ये मैं यकीन दिलाता हूँ अपनी कौम को कि ये आगे नहीं होगा। बाकी इसके अलावा सब इंडिकेटर्स पॉजिटिव हैं पाकिस्तान में। आइंदा चीनी का बहरान होगा ना गंदम का मसला। महंगाई रोकने के लिए भी इक़दाम जारी हैं। वज़ीर आज़म की यकीन दहानी, तमाम मुआशी आसारिये मस्बत, पाकिस्तान तरक्की की राह पर चल पड़ा। इमरान खान का नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट की लॉन्चिंग तकरीब से खिताब, समंदर पार पाकिस्तानी मुल्क का सबसे बड़ा सरमाया करार। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अफगान सफीर की मुलाकात, इलाकाई सिक्योरिटी और अफगान अमल पर तबादला ख्याल। सिपा सालार से वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर की भी मुलाकात। कंट्रोल लाइन और मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर बातचीत। पाक फौज कश्मीर कॉज और कश्मीरी अवाम की हिमायत जारी रखेगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का अज़्म। गिलगित बल्तिस्तान में सियासी हिजान, बड़ा मैदान सजने में सिर्फ 2 रोज बाकी। इंतखाबी मुहिम कल रात 12 बजे खत्म हो जाएगी। 24 में से 23 हल्कों में पोलिंग शेड्यूल। नून लीग, पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। आजकल तो ये सब सूबा बनाने की बातें कर रहे हैं। पहले अपने वालिद को तो पाकिस्तान ले आए, दूसरा हमारा प्यारा बिलावल ज़रदारी बिल्लियों जैसी आवाज़ें निकाल रहा है। जब वज़ीर आज़म साहब ने GB को सूबा बनाने की बात की, इन सबसे पहले मुखालफत इसने की। सबसे बड़ा मुनाफिक ये है। गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन रेफरेंडम है, तहरीक इंसाफ ही जीतेगी। जुल्फी बुखारी को यकीन, बिलावल भुट्टो मुनाफिक करार।
مریم نواز پہلے والد کو واپس لائیں پھر صوبہ بنانے کی بات کریں. معاون خصوصی کا مطالبہ. بلاول بھٹو نے ہار تسلیم کر لی. الیکشن سے بھاگنے نہیں دیں گے. علی امین گنڈاپور کا خطاب. عمران خان نے گلگت بلتستان میں ایک اینٹ لگایا ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بھوری صوبہ دوں گا. کیا یہ صوبہ دے سکتا ہے؟ وہ تو خود بھوری وزیر اعظم ہے. وہ کون سی بھوری صوبہ دے سکتا ہے؟ یہ تو خود جنوری میں گھر جا رہا ہے. تبدیلی سرکار نے گلگت بلتستان میں ایک اینٹ تک نہیں لگائی. عبوری وزیر اعظم عبوری صوبے کی باتیں کر رہے ہیں. بلاول بھٹو کا ریلی سے خطاب. حکومت کی جلد رخصتی کا دعویٰ. کورونا کی دوسری لہر میں تیزی. 24 گھنٹے میں مزید 34 اموات. 1808 نئے مریض بھی سامنے آ گئے. مجموعی تعداد 3,49,992 تک پہنچ گئی. ملک بھر میں 22,088 ایکٹیو کیسز. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا خصوصی اجلاس. کور کمانڈر لاہور اور ڈی جی رینجر سمیت عسکری حکام کی شرکت. بیرون ملک خصوصاً بھارت سے آنے والے افراد کو قرنطینہ میں رکھنے. صوبے بھر میں سیاسی، سماجی، ثقافتی اور مذہبی اجتماعات پر پابندی کی سفارش. تعلیمی اداروں میں موسم سرما کی قبل از وقت تعطیلات کی بھی تجویز. وزیر اعلیٰ سندھ 23 کروڑ 35 لاکھ روپے سے زائد کے اثاثوں کے مالک. 1.5 کروڑ کی 2 گاڑیاں بھی شامل. فریال تالپور کے 39 کروڑ سے زائد کے اثاثے. فردوس شمیم نقوی بھی 33 کروڑ 40 لاکھ روپے کے مالک نکلے. ارکان سندھ اسمبلی کے مالی گوشواروں کی تفصیلات جاری. جہانگیر ترین اور شریف فیملی کے خلاف شوگر ملز انکوائریز کل عدم قرار. ایف آئی اے نے درخواست گزاروں کے خلاف سیاسی بنیادوں پر انکوائری شروع کی. ناجائز تنگ اور ہراساں کیا گیا. لاہور ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا. ایل این جی کرپشن کیس. شاہد خاقان عباسی مفتاح اسماعیل پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ. اسلام آباد کی احتساب عدالت نے ملزمان کو 16 نومبر کو طلب کر لیا. ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی ہدایت. چیئرمین نیب کی زیر صدارت ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس. چودھری پرویز الہی کے خلاف کرپشن کیس کی تحقیقات بند کرنے کی منظوری. احتساب بیورو نے 7 کرپشن ریفرنسز دائر کرنے کی منظوری بھی دے دی. کراچی والوں کے لیے بڑی خبر. عدالتی احکامات پر پیر سے سلکرل ریلوے کا مرحلہ وار آغاز. پہلے مرحلے میں پپری سے اورنگی ٹاؤن تک یومیہ 8 لوکل ٹرینیں چلیں گی. زیادہ سے زیادہ کرایہ 50 روپے مقرر. لاہور میں ایک بار پھر اسموک کے ڈیرے. آلودگی کے حوالے سے دنیا میں پہلے نمبر پر. شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس 356 تک پہنچ گیا. لاہور ہائی کورٹ کا پنجاب بھر میں اسموک کے تدارک سے متعلق اقدامات کا حکم. دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف گرینڈ آپریشن اور فضائی آلودگی کا باعث بننے والی انڈسٹری کو سیل کیا جائے. عدالت کی ہدایت. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز اور میں ہوں عمر دراز اور میں ہوں آمنہ سجاد. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.